viewers, a very warm welcome to this special show of On the Front. मैं हूँ कामरान शाहिद। बेशुमार शोज़ किए हैं पिछले 10 साल में हमने इस प्लेटफॉर्म से या डिफरेंट प्लेटफॉर्म से मैंने ख़ुद किए हैं। कुछ शोज़ जो हैं वो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाते हैं शो शुरू होने से पहले ही। कुछ शख्सियात ऐसी होती है जिनके औसाफ के सहर में आप मुब्तला हुए होते हैं, रहती है कि उस पर अब्दी तौर पर मुब्तला हैं। मौसीकी लोग कहते हैं रूह की ग़िज़ा है, लेकिन हर मौसीकी या हर गाने वाला जो है वो आपके दिल को टच नहीं करता। मेरे साथ आज के स्पेशल शो में एक ऐसी शख्सियत हैं जिनको मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि वो सूफियाना कलाम गाते गाते ख़ुद सूफ़ी हो गई हैं। उन्होंने इंसानों से खुदा का रिश्ता जोड़ा, अपनी आवाज़ से, अपनी सुर से, अपने स्टाइल से। और जो लोग इंसान का रिश्ता खुदा से जोड़ दें, उससे बड़ा सूफ़ी कौन होगा? आबदा परवीन साहब। आबदा साहब, बड़ी इज़्ज़त की बात है हमारे लिए, मेरे लिए आज के मैं आपके सामने बैठा हूँ। आपकी आवाज़ के सहरे मुब्तला हैं जनरेशन्स, जिनमें मैं भी शामिल हूँ। समझ नहीं आ रहा किन अल्फाज से आपका मैं मज़ीद तारुफ़ कराऊँ। अल्फाज ख़त्म हो गए आपके तारुफ़ के लिए। इतना बड़ा नाम, इतना कंट्रीब्यूशन है आपका म्यूज़िक के अंदर। ये इब्तिदा किस तरह हुई? या आपको खुद एहसास हुआ कि आप गा सकती हैं? किसी ने आपको इस फील्ड में लेके हुआ किस तरह? कि मौजज़ा मैं कहूँगा। बेशक मौजूदा है। और जैसे शुरू से अगर मैं बताना चाहूँ कि मेरे वालिद साहब गवैये थे और आप लाड़काना से हैं। लाड़काना से मेरा ताल्लुक़ है। वहीं और बाबा साईं की एक स्कूल भी था मौसीकी का। अच्छा। तो सिखाते थे लाड़काना में लोगों को सिखाते थे। तो बस मुझे अंदर से ही ऐसे शौक़ था, बस ऐसे बेचैनी रहती थी। और हमेशा वो अब भी है, क्योंकि अगर किसी चीज़ को हासिल करने की बेचैनी और इस्तराब ना हो तो ये सारा जो सिलसिला है वो ऊपर से ही आता है, अपने से कोई ये बनावटी नहीं हो सकता। आप साहब, पहली दरख्वास्त करूं बेशक कि कुर्बानी हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को अगर बयान करें आप, अल्लाहुम्मा सल्ली अला, तो किस तरह सुरों के साथ, अपनी आवाज़ के साथ जी को बयान करेंगे? बस असल में तो है ही करबला का किस्सा, और तो कुछ है ही नहीं जहान में। तो जनाबे इमाम पाक इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उन्होंने जो एक हक़ को और बातिल को अलग करके दिखाया, इसका कोई मिसाल न मिलेगा न मिला है। तो इस तरह से अगर वो एक पूरी कायनात में हुसैनियत से जुदाई का यही सिलसिला हो रहा है, तो मैं अभी एक कलाम पेश करती हूँ मौला साईं के सदक़े में। आबदा साहिबा, ज़बरदस्त। आप इतनी ऊंचे सुरों में गाती हैं गाना, और ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि मर्द जो होते हैं उनकी सुर ज़्यादा ऊंची होती है, लेकिन आप जिस सुर में गाना गाती हैं वो तो उससे फ़र्क ही मिट गया है। अगर मर्द और औरत के कुछ सुरों का फ़र्क है आपका करम, तो वो आपने मिटा दिया है बिल्कुल। ये आपकी आवाज़ को शुरू से ही खुदावंद ताला ने इतना वो किया, या आपने इसकी ख़ास एक प्रैक्टिस की है कि इतनी ऊंची सुर पे आप गा लेती हैं हर गाना? माशाल्लाह। बस उन्हीं का ही करम है। मैं असल में क्या है कि कोशिशों से कुछ भी नहीं होता, जब उसका करम हो तो बस वही हैं मेरे मौला जो करम करते हैं। रोज़ रियाज करती हैं अभी भी आप? जी, रोज़ाना रियाज करती हूँ। और कई घंटे करना पड़ता है रियाज? कई घंटे, पता ही नहीं चलता, कई घंटे हो जाते हैं। यानी अगर रियाज ना करें तो कोई बड़े से बड़ा भी गुलकार जो है वो आवाज़ करनी उसकी प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। और भी साहब, कुछ हर बंदा अब तो गा लेता है जी, और कोई फ़र्क है कि जैसे कि लता जी गाती हैं, मेहदी हसन साहब गाते हैं जी, आप लोगों में, और जो लोग उतना बड़ा नाम नहीं है, सिर्फ सीख के गा लेते हैं, क्या किस तरह फ़र्क करेंगे आप उन दोनों चीज़ों में? अब अगर बात करें उस्ताद मेहदी हसन खान साहब की,
تو یعنی کائنات میں جتنے سر وہ سنتے تھے ان کو دیکھتے تھے کہ یہ کس یعنی اگر کوئی بھی گاڑی گزر رہی ہے تو وہ کون سے سر سے گزر رہی ہے وہ ڈھونڈنے کا بالکل ایگزیکٹلی بتاتے تھے کہ یہ کیا سر لگ رہا ہے. اچھا تو یعنی اس طرح سے یہ عشق جو ہے نا وہ بندے کو وہاں یقین تک پہنچا دے پر یقینی خدا ہے, وہ یقین ہو جائے نا کہ یہ کیا ہے. مطلب یہ ہے کہ موسیقی میں اصل میں کرتے ہی جانا ہے, اس میں کہیں بھی ایسا نہیں ہے کہ یہ حد ہو گئی. اللہ سائیں کا یہ کرم ہے اور اللہ سائیں کے یہ سر بنائے ہیں جو 12 سروں پہ مشتمل ہے. یہ موسیقی صوفی موسیقی جو جس میں قرآن کی ترتیل ہوتی ہے, درد کی ترتیل ہوتی ہے, کیونکہ قرآن تو درد ہے نا خدا کا. میں ابھی پچھلے دنوں آپ کا ایک کلام ایک گانا سن رہا تھا چھاپ تلک, تو اس میں نا وہ مجھے آپ کی آواز کی ماشاءاللہ بیس اتنی ہائی ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آپ کا کب ختم ہوا, راحت صاحب کا کب شروع ہو گیا. وہ مرد ہے آپ کا اتنی ماشاءاللہ آپ کی اونچا سر ہے کہ وہ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی دونوں میں کہ سر کا بیس جو ہے وہ کہاں. تو وہ تو آپ نے کمال کر دیا. یہ چھاپ تلک کی جو کمپوزیشن اب نئی کمپوزیشن ہے یہ آپ کی خود کی؟ جی میں نے تھوڑا سا ایسے کوشش کی تھی, میں نے کہا کہ اب اس کو کیسے ایز اٹ از تو ہے ہی صحیح ہے مگر اس کو تھوڑی سی چینجز کر کے ویریشن دیکھیں اس کو تھوڑا سا ہم نے لے کو بھی دھیما رکھا. بالکل وہ اس کو بہت گانا بنا دیا ایکچولی. وہ گانا بھی ہے کلام بھی ہے, جو چاہیں خیال بڑی چیزوں کا سنگم ہے اس کے اندر, خیال کرنا چاہیں تو خیال بھی ہے. تو یہ سارا بزرگان دین کا جو کرم ہے اس صوفی موسیقی کا جو ایک پڑاؤ, اور انہوں نے جو سمجھا کہ کس چیز کو یا کس پیغام کو عام کرنا ہے, یعنی عام لوگوں تک پہنچانا ہے. جیسے من کنت مولا فہذا علی مولا, تو حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ یہ ان کا ہی چھاپ تلک, یہ انہی کا ہی لکھا ہوا چھاپ تلک سب اپنے مرشد سائیں کے لیے. یہ اس کا تھوڑا بتائیے, بہت سے لوگ اس سے پہلے میں آپ سے درخواست کروں گا یہ آپ سنائیں لوگوں کو. یہ چھاپ تلک سب چھین لی تو سے لینا ملے, اس کا مطلب لوگوں کو بتائیں گے؟ اور اس میں اصل میں یہ ہے جاپ تلک. اچھا جاپ تلک ہے, لوگ چھاپ تلک کہہ رہا ہوں. جاپ یہ یعنی وہ جپنا ہے نا, اچھا تسبیح جپتے ہیں. جی ہاں تو اصل میں یہ تھا کہ جاپ تلک یہ سب عبادت کی ہے نا چیزیں, سب چھن گئی. ہاں ایسی جلوہ ایسا دیکھا مرشد کا کہ وہ جاپ تلک, مگر وہ جاپ ہوتے ہوتے چھاپ ہو گیا. چھاپ کا مطلب یہ ہوتا ہے چھاپ بھی مطلب کہ بالکل مطلب تو یہی بنتا ہے کیونکہ بزرگان دین کا ایک رنگ ہے. تو اس طرح سے یہ بڑا یہ تو رومانوی قسم کا بن گیا نا. پھر رومانوی آپ سمجھیں جیسا جو بھی سمجھیں, مطلب کہ ہے. تو میرا تو جب سے فیوریٹ ہو گیا جب سے آپ نے گایا اس کو. اس سے پہلے بہت سے لوگوں نے گایا لیکن جس طرح آپ نے گایا بہت ہی کمال کر دیا. بس تھوڑا سا درخواست کروں گا ہاں بسم اللہ کہ اس کو ضرور سنائیے لوگوں کے لیے. عید کے موقع پہ لوگوں کا مزہ دوبالا ہو جائے گا. جی پیش کرتے ہیں. میں نے سنا تھا کہ جنرل ضیاء الحق آپ کے بڑے ایڈمائرر تھے, اور خاص طور پہ بہت زیادہ آپ صوفیانہ کلام پہ بہت ان کو اچھا لگتا تھا. ایک کتھے مہر علی کتھے تیری سنا, گستاخ اکھیاں کتھے جاڑیاں. تو یہ آپ ان کا فیورٹ تھا ضیاء صاحب کا, وہ سنتے تھے. 1-2 لائن سنا سکتی ہیں اس کی؟ اچھا ٹھیک ہے. الفاظ ہی نہیں ہے بیان کرنے کے لیے. یہ ہر دفعہ میں تو حیران اس بات پہ ہوں کہ جتنی آپ جگہیں لیتے ہیں آپ کے اوپر لائیو آمد ہو رہی ہوتی ہے جگہوں کی. یہ گانا آپ نے جب پہلے گایا ہے کسی اور طرح سے گایا ہے جی, ابھی آپ نے اس کو اتنی ویریشن, اتنی ٹرنز اور اتنی اس میں جگہ لے لی ہے, لگتا ہے کہ جگہیں بنی آپ کے لیے. کمال ہو گیا. یہ مہربانی, آپ کرم نواز بھائی, کیا بنی چاہیے اس کو, بہت زبردست. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button.
Keep watching Dunia News.